चिकन ऐसे खाएं कि ये फायदा दे। आज मैं अपने प्यारे प्यारे व्यूवर्स के लिए चिकन बनाने की एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि कर देगी तमाम पुराने तरीकों की छुट्टी। चिकन की ये रेसिपी आपको हैरान कर देगी, जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत मजेदार है और सेहत बख्श इतनी कि पूछे ही ना। तो चलें बिस्मिल्लाह कर लेते हैं और शुरू करते हैं आज की ये बहुत मजेदार सी रेसिपी। तो जी सबसे पहले हमने यहाँ लेना है एक बर्तन, मिट्टी का बर्तन ले लें, ये बहुत अच्छा है। और साथ में हमने लिया है आधा किलो चिकन, ये हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है और इसको हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। पीसेस हमने छोटे ही रखने हैं क्योंकि इस रेसिपी में छोटे पीस इस्तेमाल होते हैं। अब यहाँ हम लेंगे एक छोटे साइज का प्याज, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 5 से 6 फलियां जो हैं वो लहसुन की लेनी है। इसको हमने अच्छे से पेस्ट बना लेना है। मैंने ग्राइंडर में 1 टेबल स्पून पानी डालकर इसका पेस्ट बनाया है। इस तरह से जब ये पेस्ट बन जाएगा तो हमने इसे बहुत अच्छे से चिकन में मिक्स कर देना है ताकि ये हर तरफ से चिकन पर लग जाए। और व्यूवर्स ये मैं आपको बता दूं कि ये 75 साल पुरानी जो है ये रेसिपी है जो कि मुझे मेरी नानी से मिली है। ये चिकन इसी तरह बनाया करते थे और ख़ासकर जैसे आजकल सर्दियां हैं तो सर्दियों में चिकन अगर इस तरह बनाएंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। साथ में हमने कुछ मसाले ऐड कर लेने हैं। 1 टेबल स्पून दरदरा सा कुटा हुआ खुश्क धनिया, 1 बड़ी गरम मसाले वाली इलायची, हल्दी 1 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून और 1 कड़ी पत्ता हमने ऐड कर दिया है खुशबू के लिए। ये हमने तमाम मसाले ऐड कर लेने हैं। और व्यूवर्स जो नमक है वो आप अपनी पसंद और मर्जी के मुताबिक इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही इसमें जाएगा बहुत ही ताकत बख्श खालिस देसी घी, ये हम 2 टेबल स्पून इसमें ऐड कर रहे हैं। और साथ ही हमने फ्लेम ऑन कर लेनी है, इन चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। हम अब मीडियम आंच पे चिकन को फ्राई करेंगे इस तरह ताकि चिकन अपने पानी में हल्का सा गल जाए और दूसरा जो हमने देसी घी ऐड किया है उसका जायका मुकम्मल तौर पर हर बोटी में चला जाए। व्यूवर्स जब हम रवायती तरीके से चिकन बनाते हैं जैसे कढ़ाइयाँ वगैरह बनाते हैं तो एक तो वो बहुत ज़्यादा भारी हो जाती हैं और दूसरे उनको हजम करना बहुत मुश्किल है और ख़ासकर जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए तो बहुत मुश्किल हो जाता है इतने मिर्च मसाले वाली चीज़ें खाना। अभी हमने आंच जो है वो मीडियम ही रखी हुई है और मीडियम आंच पे हम इसकी पकाई कर रहे हैं और तब तक हमने इसकी पकाई करनी है जब तक इसका पानी जो है चिकन का खुश्क नहीं हो जाता और चिकन अपने पानी में ही गल नहीं जाता। मीडियम आंच पर ही हमने इसे कवर कर देना है और तकरीबन 10 मिनट लगेंगे। 10 मिनट हमने इसकी ढक्कन बंद करके पकाई करनी है। तो 10 मिनट बाद देखते हैं चिकन की क्या पोजीशन है। तो हमने 10 मिनट बाद देखें इसको चेक किया है तो चिकन ने पानी छोड़ दिया है और साथ में जो ऑयल हमने ऐड किया था वो भी इसमें अच्छी तरह से लग चुका है। इसका मतलब ये चिकन को भी मजीद पकाई की ज़रूरत है तो हमने मजीद इसे 20 मिनट के लिए और पका लिया है। पानी भी अब खुश्क हो चुका है और जो देसी घी हमने ऐड किया था वो भी इसमें मुकम्मल तौर पर जज्ब हो चुका है। मसाले भी बहुत अच्छे तरीके से इस पे लग गए हैं। अब हमने आंच इसकी फुल कर देनी है, तेज़ आंच पे हमने इसकी भुनाई करनी है और इसको हमने खूब भूनना है ताकि जो मजीद कच्चापन है चिकन का वो दूर हो जाए। इस रेसिपी में चिकन का जो कच्चा सापन है, जो इसमें स्मेल है, ये दूर होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये ना किया तो आगे चल के हमारी सारी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। यहाँ तकरीबन 5 मिनट के लिए तेज़ आंच पे मजीद हमने इसको भून लिया है। चिकन अब बहुत अच्छे तरीके से भुन चुका है। अब जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। और मेरी अपने प्यारे प्यारे व्यूवर्स से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में मेरी वीडियो को भी लाइक कर दें और मेरी ये जो वीडियोस होती हैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि सबका फ़ायदा हो सके। मेरी हमेशा से ये कोशिश होती है कि मैं आपके लिए ऐसी रेसिपीज़ लाऊं जो कि नई हों, ऑथेंटिक हों और जिससे आप कुछ सीखें। तो साथ ही हमने इसमें ऐड कर देना है पानी। पानी तकरीबन ये आधा किलो चिकन है तो हम इसमें 4 गिलास पानी ऐड करेंगे। पानी हम क्यों ऐड कर रहे हैं ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो आंच जो है हमने मीडियम से थोड़ी सी ज़्यादा कर देनी है। साथ ही ढक्कन हमने बंद कर देना है और तेज़ आंच पे हमने इसकी पकाई करनी है। और हमने पकाई कब तक करनी है? तब तक करनी है जब
4 گلاس پانی ہم نے ڈالا تھا تو 2 گلاس پانی نہیں رہ جاتا، یعنی ہاف پانی خشک ہو جائے گا اور ہاف پانی رہ جائے گا، تو تب ہماری یہ ریسپی بن کر تیار ہو جائے گی۔ تھوڑا ٹائم گزرنے کے بعد جب تھوڑا سا پانی خشک ہو جائے تو ہم اس میں ایڈ کر دیں گے کالی مرچ۔ کالی مرچ ہم نے پہلے ایڈ نہیں کی کیونکہ اس سے چکن کا سارا رنگ جو ہے، یہ ریسپی جو بھی آپ بنا رہے ہیں، جو چیز بھی بنا رہے ہیں، آپ کالی مرچ اگر پہلے ڈال کر اس کی پکائی کریں گے تو اس کا رنگ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جائے گا، رنگ خراب ہو جائے گا۔ تو اس لیے ہم اس میں اب ایڈ کر رہے ہیں کالی مرچ ذائقے کے لیے۔ تو اچھی طرح سے ہم نے مکس کر لینا ہے اور مزید ہم نے تب تک اسے پکانا ہے جب تک 4 گلاس جو پانی ہم نے ڈالا تھا وہ 2 گلاس نہ رہ جائے۔ تو دوبارہ سے ہم نے ڈھکن بند کر دیا ہے اور اس کی پکائی کر رہے ہیں تاکہ کچا پن جو ہے اس کا وہ دور ہو جائے۔ تو ساتھ ہی میں نے دوبارہ اس کو چیک کیا ہے اور اب ماشاءاللہ سے یہ بالکل بن کے تیار ہو چکا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں نے یہ کیا بنایا ہے۔ میں نے یہ دیسی یخنی کا جو ہے بہت پرانی ٹیکنیک سے بنائی ہے، جیسے پرانے بزرگ بنایا کرتے تھے۔ سردیوں میں جب بہت زیادہ سردی ہوتی ہے اور کچھ لوگوں کو زیادہ سردی لگتی ہے تو یہ سردی کا توڑ ہے۔ اگر آپ سردیوں میں اس طریقے سے یخنی بنائیں گے تو یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گی۔ دوسرا، ٹانگوں میں درد، سر میں درد رہتا ہے، بلغم رہتا ہے، کھانسی رہتی ہے، اور جن لوگوں کو ایکسٹرا بلغم کا مسئلہ ہوتا ہے تو ان لوگوں کے لیے یہ کسی سونے سے کام نہیں ہے یہ ریسپی۔ سردیوں میں اکثر ناک بند ہو جاتا ہے، سینے میں جکڑن رہتی ہے، بلغم کی وجہ سے سر میں درد رہتا ہے، اور اگر آپریشن کے بعد زخم ہیل نہ ہو رہا ہو تو یہ ریسپی بنائی جا سکتی ہے۔ یہ یخنی، یہ دیسی یخنی بنائی جا سکتی ہے، اور اگر آپ یہ مٹن میں بنائیں گے تو آپ کو یہ بہت زیادہ فائدہ دے گی۔ ریسپی میں نے آپ کو دے دی ہے، آگے آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو جس طرح بنائیں، مٹن میں بنائیں، چکن میں بنائیں، یہ آپ کی مرضی ہے، دونوں طرح سے آپ کو فائدہ دے گی۔ نیو مدرز کے لیے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کو کھانے کے بعد جو بلڈ کی کمی ہے وہ دور ہو جائے گی، اور جو ٹانگوں وغیرہ میں درد رہتا ہے، اگر میجر آپریشن ہوا ہے اور زخم ہیل نہیں ہو رہا تو یہ زخم کو ہیل کرنے میں بہت فائدہ مند ہے۔ تو ویورز، میں نے آپ کو بتا دی ہے، یہ ایک سیکرٹ ریسپی ہے جو کہ میری نانی اماں اس طریقے سے بنایا کرتی تھیں۔ اس یخنی کے ساتھ جو سیکرٹ چیز ہم نے یوز کرنی ہے وہ سیب ہے۔ سیب میں آئرن کافی مقدار میں پایا جاتا ہے اور اس میں بہت سے دوسرے وائٹامنز بھی ہوتے ہیں جو کہ زخم کو ہیل کرنے میں اور بیماریوں کے خلاف ہمارے جسم میں قوت مدافعت پیدا کرنے میں بہت زیادہ اہم ہے۔ ان دونوں کے استعمال سے ہمیں ان تمام بیماریوں سے، ان تمام پرابلم سے چھٹکارا مل جائے گا جو کہ میں نے آپ کو ویڈیو میں بتائے ہیں۔ ویسے بھی سردیاں ہیں اور سردیوں میں نت نئے پرابلمز ہمیں اور ہمارے بچوں کو پیش آتے رہتے ہیں۔ اگر ہم چھوٹی سی یہ ریمیڈی بنا کر لیں گے اور اس کو ہم کھا لیں گے تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا، ڈاکٹرز کی فیسوں سے بچ جائیں گے، اور دوسرے بہت سی دوائیاں جو ہم یوز کرتے ہیں جو وقتی طور پر تو فائدہ دیتی ہیں لیکن بعد میں ہمارے لیے وبال جان بن جاتی ہیں، تو ان تمام چیزوں سے ہمیں چھٹکارا مل جائے گا۔ ویورز، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمیشہ کی طرح میری آج کی یہ ریسپی بھی بہت پسند آئی ہوگی۔ آخر میں ہمیشہ کی طرح یہی کہوں گی، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور دعا کیا کریں اپنے لیے، اپنے سے ریلیٹڈ لوگوں کے لیے۔ آج کی ویڈیو کرتے ہیں یہیں پر ختم۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ، نعمت کدہ فوڈ دیکھتے رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔